अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। पिछले महीने जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के अक्सा मार्च पर जो जुल्म सितम का मुजाहरा किया गया और उनके सैकड़ों में लोगों को शहीद किया गया और उनकी डेड बॉडीज भी अभी तक उनके हवाले नहीं की, जो कि कोर्टों में केस भी चल रहे हैं। और पता चला है कि 24 डेड बॉडियां जो हैं वो वारसैन के हवाले हो चुकी हैं। मजीद भी बहुत सारे लोग हैं जो अभी तक लापता हैं, उनकी डेड बॉडियां भी लापता हैं। रियासत की तरफ से एक जुल्म व जबर का मुजाहरा किया गया, वो भी इस्लामी रियासत की तरफ से। ये कोई इसराइल नहीं है, ना ही ये कोई इंडिया है, लेकिन उसके बावजूद मजहबी जमात को इतना निशाना बनाया गया और उनके जो अमीर हैं उनको भी गायब किया हुआ है। 1 महीने से ज़्यादा अरसा हो चुका है। इन हालात में बाबा जी अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब का जो उर्स था, जो 19, 20 और 21 नवंबर को लाहौर में होता है, वो होना भी मुश्किल हो गया था। इसीलिए तहरीक लबैक के मरकजी रुकन शुरा के मेंबर सरवर सैफी साहब ने कुछ दिन पहले ऑफिशियल अनाउंसमेंट की और ये बताया कि इस साल उर्स की तकरीबात, जो मरकजी तकरीबात हैं, वो नहीं होंगी। लेकिन इसके बावजूद जो है वो कल से देखने में आ रहा है सोशल मीडिया पर कि उर्स की तकरीबात शुरू हो चुकी हैं। ये आगे चलकर मैं बताऊंगा। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मेरे इस चैनल पर सबसे पहले मिलती रहें। अब थोड़ी सी रोशनी डालते हैं कि उर्स होता क्या है। उर्स असल में एक जो फोत होने वाला बंदा होता है, उसको याद करके और मजहबी एक ये समझे कि एक फरीजा समझ ले, फरीजा तो नहीं है लेकिन एक मजहबी रसूमात है जो कि बरेलवी मकतब फ़िक्र के जो लोग हैं उनमें ये पाई जाती है ज़्यादातर। और अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब का उर्स हर साल आपको मैंने बता दिया 19, 20 और 21 नवंबर को होता है। अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब का उर्स जो मनाते हैं उसका मकसद और अहमियत क्या है। इनकी दीनी खिदमात को याद करना। उर्स का बुनियादी मकसद अल्लामा की पूरी जिंदगी में इश्क रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ख़त्म नबूवत के दिफा और नामूस से रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए की गई जदोजहद को जारी रखना है। यह बुनियादी मकसद है उर्स का। उर्स में क्या होता है? अब कोई गलत काम तो होते नहीं है, हुकूमत को तकलीफ पता नहीं किस वजह से। उर्स में कोई गैर शरई काम नहीं होता, सारे काम शरीयत के मुताबिक होते हैं। कुरान ख़वानी होती है और मरहूम जो अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब हैं उनकी दुआए मगफरत की जाती है। इसके अलावा ख़त्म शरीफ होता है, कुरान पाक पढ़ा जाता है, नात शरीफ पढ़ी जाती है, वहाँ पर हमद पढ़ी जाती है, अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाती है और दुरूद और सलाम का नजराना आकाए नामदार तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया जाता है। और इनके फिक्र को, यानी कि जो उनका मिशन था, उसको याद किया जाता है। इसके अलावा इसका कोई और मकसद और मतलब नहीं है, ठीक है। लेकिन हुकूमत को इससे भी तकलीफ है और जो अल्लामा का पैगाम है वो अपने लोगों तक पहुंचाया जाता है कि अल्लामा खादम रिजवी साहब ने नामूस से रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कितनी बड़ी कुर्बानियाँ दी और यहाँ तक कि अपनी जान भी जोखों में डाली, सलाखों में भी कैद हुए, लेकिन उसके बावजूद जो उनका मिशन था उस मिशन से पीछे नहीं हटे। आप लोगों ने देखा अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब की जो पूरी ज़िंदगी है वो दीन इस्लाम और नामूस से रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वक्फ हो चुकी थी। कहीं पे भी दुनिया में अगर नामूस से रिसालत के खिलाफ कोई आवाज़ उठी, जो हॉलैंड में हुजूर पाक के वो जो खाके बने, अल्लामा साहब सफ़ अव्वल में अपनी जमात के साथ इस्लामाबाद में डी चौक में धरनों में पेश रहे और 1 इंच भी नामूस से रिसालत से पीछे नहीं हटे और अपना जो मिशन था उसको मुकम्मल किया। और उनकी जो डेथ थी वो भी इस्लामाबाद धरने के दौरान ही वो बीमार हो गए थे, उसी रात हॉस्पिटल में दाखिल हुए और रात को ही उनकी डेथ हो गई थी।
اب میں آپ کو وہ ویڈیو دکھاتا ہوں جس میں علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے عرس کی جو تقریبات ہیں وہ کراچی میں کل ہوئی ہیں، اور ان کی ویڈیو آپ ملاحظہ فرمائیں۔ نظام مصطفیٰ کو آ کر رہے گا، کسی کا باپ نہیں ہو سکتا، کسی کا باپ چاہے تو کتنی بدماشی کرتے وہ بدماشی کرتے کرتے ایک دن نظام مصطفیٰ کو منظور ہو اپنے حصے کا کام کرتے جائیں گے اور اپنے نسلوں کو تربیت کرتے جائیں گے۔ یہ گرفتاری اور یہ گرفتار اور یہ فلاں اور یہ انکار یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا، ہم نے دیکھا ہے، اب بھی دیکھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر جیل کی روٹی نصیب میں کھانے بھی لگے دوبارہ کھانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، گھبرانے والے نہیں، ڈرنے والے نہیں، چھپنے والے نہیں، بکنے والے نہیں۔ یار صدیوں بعد کو صدیوں بعد اللہ رب العزت نے ایک تحفہ انعام اور ایک نعمت اللہ نے دیا، ہم اس کو ضائع کرتے کبھی نہیں ہو سکتا، کبھی نہیں ہو سکتا۔ ہم نے 2 نومبر کو بابا جی کے دست مبارک اور زبان مبارک سے جو حلف لیا، خدا کی قسم ہم کر سکتے ہیں اس حلف سے روگردانی نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے، بالکل نہیں کر سکتے۔ اس لیے یہ جو کچھ بھی میں آپ کو صحیح بتاؤں، جو لوگ ہمیں بندگی میں بند کرنا چاہتے تھے، اللہ کی عزت کی قسم وہ خود بندگی میں بند ہو چکے ہیں۔ اور چل جی ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھ لی۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب بابا جی کا جو عرس مبارک تھا اس کی تقریبات کل کراچی میں ہوئی تھی، اور انہوں نے باقاعدہ بتا دیا کہ عرس کی تقریبات اگر مرکز میں نہیں ہو سکتی تو کیا ہے، ہم اپنے گھروں میں، اپنے شہروں میں، اپنے ہر جگہ پر بھی اس کی تقریبات منا کر بابا جی کو خراج عقیدت اور درود و سلام کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، اور انہوں نے کیا ہے۔ حکومت کا بھی اب یہی موقف سامنے آیا ہے کہ جو ہے عرس مبارک اس کی وجہ سے روڈ اور راستے بند ہوتے ہیں، عوام کو تکلیف ہوتی ہے۔ حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ سراسر حکومت جھوٹ بول رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی عرس کی تقریبات ہوتی رہی ہیں، عرس کی تقریبات کو مینج کرنا حکومت کا کام ہے، نہ کہ عوام کا۔ سیکورٹی کے معاملات ہیں تو ان کو ٹھیک کرنا بھی حکومت کا کام ہے۔ لیکن چلے حکومت کی بات مان بھی لیں تو حکومت نے کہا ہے کہ آپ اپنے گھروں میں اور اپنے محلے میں، اپنے شہروں میں عرس کی تقریبات منعقد کر سکتے ہیں۔ اس لیے امید یہی کی جا رہی ہے کہ بابا جی کے عرس کی تقریبات انشاءاللہ 19 تاریخ سے 21 تاریخ تک پورے پاکستان میں جو ہے اس کی تقریبات منعقد ہوں گی، اور بابا جی کو ان کی خدمتوں پر اور ان کے کام کی وجہ سے خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ ہمارے جو بزرگ تھے وہ بھی پرانے دور میں کہتے تھے، ہم جب چھوٹے تھے تو وہ کہتے تھے کہ جب بھی دین پر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر 100 سال کے بعد ایک ایسا ولی پیدا فرماتا ہے جو کہ کفر کو ہلا کے رکھ دیتا ہے۔ پچھلی صدی میں آپ نے دیکھا احمد رضا خان بریلوی صاحب جو تھے وہ تھے، اور اس صدی کے جو محقق اور عالم دین جنہوں نے کفر کو للکار کے رکھ دیا وہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب ہیں۔ دنیا کے جو کافر ہیں وہ اتنا کسی سے بھی نہیں ڈرتے تھے جتنا علامہ خادم حسین رضوی اور ان کی آواز سے ڈرتے تھے۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا جو دبنگ طریقہ تھا بات کرنے کا اور تقریر کرنے کا، پورے انڈیا، امریکہ اور برطانیہ اور پورے کفر میں خوف پھیل جاتا تھا ان کی صرف آواز اور تقریروں سے۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاک اللہ خیر۔